बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कुछ बड़े सवाल हमारे सामने खड़े हैं कि क्या आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान कोई नया वार करने जा रहा है, या क्या अमेरिका ईरान के ऊपर कोई बहुत बड़ा हमला करने की तैयारी कर रहा है। दूसरी तरफ दुनिया में तेल का ख़तरा रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है और पिछले कुछ घंटों में इसराइल ने लेबनान पर 100 से ज़ायद हमले किए और बनू हमले पे पाकिस्तान का सख्त तरीन जवाब क्या हो सकता है। व्यूअर्स, मैं हूं तसद्दुक़ गिलानी और आज हम बात करेंगे ऐसे आलमी बहरान की जिसके असरात सिर्फ अमेरिका और ईरान तक महदूद नहीं रहे, बल्कि इसकी गूंज हर घर, हर बाज़ार और हर पेट्रोल पंप पे नज़र आ रही। तो क्या पाकिस्तान की हुकूमत या बाकी खित्ते की हुकूमतें अवाम को रिलीफ देने जा रही हैं, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में क्या अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए? इस हवाले से बड़ी अहम इंफॉर्मेशन आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो आगाज़ करते हैं व्यूअर्स कि ईरान का आबनाए हुर्मुज़ पे कोई नया हरबा, छोटी आबदोज़ें, छोटी कश्तियाँ, इस हवाले से अमेरिका और बैनुल अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स, ख़ास तौर पे रॉयटर्स के मुताबिक ईरान आबनाए हुर्मुज़ में सिर्फ मिसाइल या ड्रोन नहीं, बल्कि छोटी तेज़ रफ्तार कश्तियाँ, माइंस और मुमकिना तौर पे छोटी आबदोज़ें, जिसे टैक्टिकल सबमरीन्स कहते हैं, के ज़रिए अमरीकी बहरी नक़्ल हरकत को चैलेंज कर रहा है। याद रहे कि इस इलाके से पूरी दुनिया की ज़रूरत का 20% तेल गुज़र रहा है और उसके अलावा और बहुत सारी इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स हैं फर्टिलाइज़र्स के समेत, जिसकी बंदिश ने दुनिया को एक नए मुआशी बहरान से रूशनास कर दिया। रॉयटर्स के मुताबिक अमेरिका ने कुछ दिन कबल अपने बहरी जहाज़ों को एस्कॉर्ट मिशन के हवाले से वक्ती तौर पे रोक दिया, क्योंकि ईरान के साथ मुज़ाकरात की उम्मीद यकीनन बरकरार है। लेकिन अब ये उम्मीद किसी हद तक कमज़ोर भी पड़ती दिखाई दे रही है। सदर ट्रंप ने ईरान की तजावीज़ को फिलफौर, आपको पता है, कल मुस्तरद कर दिया और कहा कि ये सीज़ फायर जो इस वक्त मौजूद है, ये वेंटिलेटर पे है या एक लाइफ सपोर्ट पे, यानी जंग बंदी आखिरी सांसों पे है। दिस इज़ अ बिग अनाउंसमेंट। अगर ईरान वाकई अंडर वाटर एसिमेट्रिक वॉरफेयर की तरफ जाता है तो ये अमेरिका के लिए एक नया दर्द सर बनेगा, एक नया हेडेक बनेगा और दुनिया की एक नई एनर्जी इमरजेंसी नाफिज हो सकती है, जो पहले ही बहुत हद तक बढ़ चुकी है। और दूसरी तरफ हम देखें कि इसराइल ने लेबनान पे पिछले 24 घंटों में कुछ 100 से ज़ायद फ़िज़ाई और ज़मीनी हमले किए, और ख़ास तौर पे जनूबी लेबनान में, जहां हिज़्बुल्लाह के ठिकानों को निशाना बनाने का दावा किया गया। अब ये देखा जाए तो सिर्फ इसराइल और हिज़्बुल्लाह की लड़ाई नहीं है, बल्कि पूरे खित्ते को एक बड़ी रीजनल वॉर की तरफ धकेला जा रहा है। अगर लेबनान में मुकम्मल जंग में दाखिल हो जाता है तो ईरान मज़ीद एग्रेसिव हो सकता है और अमेरिका को दोबारा बराह रास्त मुदाखलत करना पड़ सकती है, जिससे एक बड़ी जंग ट्रिगर कर सकती है, और यही बात आपको बयानिए में हम बता रहे थे। दूसरी तरफ पाकिस्तान अपनी मुसलसल कोशिशों में मसरूफ़ है कि ये जंग आगे ना बढ़े और सिफारती तौर पे इसका कोई वाज़े और मुस्तकिल हल तलाश किया जाए। लेकिन अगर देखा जाए तो लगता है कि दुश्मन इस इरादे को भी कमज़ोर करने के दरपे है, लेकिन पाकिस्तान इस पे मुसलसल कायम है। खैबर पख्तूनख्वा के बन्नू में एक फतह खेल चेक पोस्ट पे हौलनाक हमला, आपको पता है, कल हुआ और 15 पुलिस एहलकार उस हमले में शहीद हो गए। बहुत अफसोस और दुख की बात है कि वो भी किसी घराने के चश्मो चिराग होंगे। हमला खुदकुश गाड़ी और बाद अज़ां एम्बुश पर मुश्तमिल था। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर अफ़गान नाज़िमुल उमूर को तलब करके सख्त एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया और वाज़े किया कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होना नाकाबिले कबूल है और उस हवाले से बड़ी सख्त कार्रवाई भी की जा सकती है। अब ये व्यूज़ एक सिर्फ खुदकुश हमला या दहशतगर्द हमला नहीं, बल्कि पाकिस्तान के लिए एक स्ट्रेटेजिक चैलेंज
بھی اس کے طور پہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ کیا پاکستان کراس بارڈر کائنیٹک رسپانس پر غور کرے گا. اور پاکستان نے واضح کہا ہے کہ اس طرح کے اگر معاملات ہوئے اور پاکستان کی سرزمین پاکستان کے شہریوں پہ حملے ہوئے تو اس کا بہت سخت جواب دیا جائے گا اور دہشت گردوں کے ٹھکانے جہاں بھی ہوئے ان کو نیست و نابود کیا جائے گا. اب رائٹرز کے سروے کے مطابق جو اوپیک کی پیداوار اس وقت ہے وہ کوئی 26 سال کی کم ترین سطح پہ ہے، اور سعودی ارامکو کے CEO نے خبردار کیا ہے کہ اگر ایران بحران چند ہفتوں میں حل نہ ہوا تو تیل کی منڈی 2027 تک معمول پہ نہیں آئے گی. یعنی یہ چند ہفتے کی بات ہو رہی ہے، اور خدا نخواستہ اس سے آگے بات گئی تو آپ سوچ سکتے ہیں یہ بحران کتنا شدید ہو سکتا ہے. برینٹ کروڈ آئل حالیہ دنوں میں $100 فی بیرل سے اوپر جا سکتا ہے. اس پورے خطے میں اور عالمی طور پہ امپورٹ بل جو ہے وہ بڑھ سکتا ہے، اور اس کا اثر پاکستان پہ بھی پڑے گا اور پڑ رہا ہے کہ پاکستان کا امپورٹ بل مزید بڑھ سکتا ہے، روپے پر مزید دباؤ آ سکتا ہے، مہنگائی کی نئی لہر اٹھ سکتی ہے اور عام آدمی کی بائنگ کیپیسٹی مزید کم ہو سکتی ہے. اب اس حوالے سے پاکستان گورنمنٹ نے ڈیفینیٹلی بہت سارے اقدامات کیے ہیں اور اس حوالے سے ریلیف بھی دینے کی کوشش کی ہے، لیکن ویورز میری گورنمنٹ سے یہ درخواست ہے کہ اس چھوٹے سے حصے کو آپ غور سے ضرور سنیے گا کہ یہ وہ لمحہ ہے جہاں حکومت کو صرف عالمی حالات دیکھنے کے بجائے عوام کی قوت خرید کو بھی سامنے رکھنا ہوگا. دیکھیں ہمارے پاس جو ایلیٹ ہے وہ تقریباً 5% ہے جن کو کسی بھی چیز سے فرق نہیں پڑتا، لیکن جو 95% عوام ہیں یا وہ مڈل کلاس میں ہیں یا لوور مڈل کلاس میں ہیں یا وہ خط غربت سے نیچے ہیں، اور تیل کی پیداوار صرف گاڑیاں چلانے کے لیے نہیں ہے. اگر عالمی بحران حکومت کے باوجود حکومت کے پاس فسکل سپیس موجود ہے تو فوری اقدامات ضرور کرنے چاہیے، کیونکہ یہ اب معاملہ خطرناک حد تک بڑھ چکا ہے. اور اگر یہ معاملہ جاری رہتا ہے تو نہ صرف آپ کی پروڈکشن پہ فرق پڑے گا، آپ کی پوری معیشت پہ فرق پڑے گا، اور خاص طور پہ عام آدمی کے لیے جینا مشکل ہو جائے گا، جو اس وقت خاصی حد تک مشکل ہو چکا ہے. بہت امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان اپنے الٹرنیٹ ریسورسز سے اپنے ریزروز کو امپروو کرنا شروع کرے، کیونکہ اگر پیٹرول مہنگا ہوا تو صرف گاڑی نہیں، روٹی، سبزی، دوا، سکول، حتیٰ کہ ہر ضروریات زندگی کی چیز مہنگی ہو جائے گی، اور یہ عام آدمی کے لیے زندگی اور موت کا سوال ہے. اور یقین کریں سفید پوش طبقہ جس میں ہم بھی شامل ہیں، آپ یقین کریں گے کہ اس وقت وہ بھی اپنی ضروریات کو ڈے ٹو ڈے نیڈز کو میٹ کرنے کے لیے سٹرگل کرنا شروع ہو گیا. ناظرین، آج دنیا 3 محاذوں پہ لڑ رہی ہے: ابنائے ہرمز میں ایران اور امریکہ، لیبنان میں اسرائیل اور حزب اللہ، اور پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف ایک نئی جنگ. اور اس حوالے سے کچھ سوالات بہت اہم ہیں، اور سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا ہم بطور قوم اور بطور ریاست آنے والے معاشی جھٹکے کو سہنے کے لیے تیار ہیں. اور ہم ماشاءاللہ اس معاملے میں ایک مضبوط قوم ثابت ہوئے ہیں. مشکل حالات میں بھی ہم نے سروائیو کیا ہے، لیکن پھر بھی یہ وقت آ گیا ہے کہ سارے لوگوں کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے، اور قوم کے جو انٹلیکچوئلز ہیں ان کو بھی انوالو کیا جائے گورنمنٹ کی طرف سے، اسٹیٹ کی طرف سے، تاکہ ایک کمپریہنسو ایک ایسی قومی پالیسی کی تشکیل دی جائے جو خاص طور پہ معاشی میدان میں بزنس مین کو ریلیف دینے کے حوالے سے، عام آدمی کو ریلیف دینے کے حوالے سے ایک لانگ ٹرم منصوبہ بندی پہ کام شروع کر دے. آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ کیا حکومت فوری طور پہ پیٹرول کی قیمتیں کم کرنے جا رہی ہے، جیسے کہ اعلان کیا گیا کہ بجلی کی قیمتوں میں بھی واضح کمی ہو سکتی ہے؟ کیا ایران واقعی امریکہ کو سمندر میں چیلنج کر رہا ہے؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ سے ریکویسٹ ہے اس ویلاگ کو ختم کرنے سے پہلے آپ یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کے پاس ہمارے کریڈیبل تبصرے، تجزیے اور ویلاگز ٹائملی پہنچتے رہیں. آپ کا بہت شکریہ.